तेरे नबी सजदे ते रोई जा रहे। हजरत उमरे फारूक ने जफ मारे आओ अर्ज की कमली वाले यार उठ तेरा उमर आया उठ कमली वाले दस केड़ा गम लग गया मेरे नबी दर की दार रोंदे जा रहे। सारे मदीना तैयबा वाले रो रहे किसी ने आख्या जल्दी जाओ को उन्हों बुला के ले आओ किनू वेख नबी नू चैन आ जाता है को नबी दी बेबी फातिमा नू बुला के ले आओ। हजरत सलमान फारसी मदीना तैयबा आया सैयदा दरवाजे दे खलो के अर्ज की अर्ज करदे ने सैयदा जरा जल्दी आया जे नबी करीम खारिज पे रोंदे ने परदा करके औरतां दे झुरमटे च सैयदा आ गई गार च आके बाबा नू जफ मार ले आओ। फरमादियां बाबा उठो जरा आई बेटी दी आवाज सुन के मेरे नबी उठ के सीने दे नाल लाया। मैं तेनू दसा मेरा नबी तेरे ते मेरे नाल किन्ना के प्यार कर दे। अल्लाह ने पूछा कि महबूबा की हाल है मेरे आका अलैहि सलाम ने फरमाया जिब्रील मैं तेरा परेशान हाँ। अर्ज की सोने आखिरी वेला दुनिया तू जावन दा पर्दा करन दा वेला ते तुसी क्यों परेशान हो। अल्लाह फरमाता महबूबा तू तो दुखी ना हो महबूब तो दुखी नहीं वेखे जाते। अल्लाह ने फरमाया कमली वाले क्यों दुखी हो दुनिया तू जान दा वेला आवे ना अल्लाह ना करे ते मां कहती है मेरे पुत्र नु बुलाओ मेरे निक्के नु बुलाओ बाप कहता मेरी औलाद मेरी धीआं नु बुलाओ यार दा आखिरी वेला आवे तो कहता मेरे यारां नु बुलाओ भैणां कहंदियां मेरे वीर बुला लो। वाह मदीने दे ताजदारा आखिरी वेला है ते जिब्रील ने पूछा क्यों परेशान हो आख्या मैनू गुलामां दा दुख है। अल्लाह ने फरमाया महबूबा वजह की अर्ज की या अल्लाह मैं इन्हां दे विच मौजूद हां ते एक गुनाह भी कर लां ते अजाब नहीं आउणे ते जे मैं टुर गया ते मेरे बाद जे ना गुनाह कीते ते किते पत्थरां दी बारिश ही ना हो जाए। पिछलियां उम्मतां ने गुनाह कीते ते रब ने उन्हां दी शकलां बिगाड़ के बंदर ते खिंजीर बना दिता अर्ज की या अल्लाह जे मैं पर्दा कर गया ते मेरे बाद इन्हां दी शकलां ही ना बिगड़ जाण ते मेरे नाल जरा पहले गल कर मेरे बाद इन्हां दा करेंगा की मेरे बाद मेरे गुलामां दा की बनेगा। अल्लाह फरमा सोणिया तू ना दुखी हो असीं मामला इंज कर लैने ना जिहड़ा तेरा गुलाम मरण तो एक साल पहले तौबा करेगा मौत दी हयाती दे सारे गुनामां ते काली रहमत दी चिट्टी चादर पा के ना ते मां सारे काले गुनाह माफ कर देवांगा एक साल पहले तौबा करे। मेरे आका ने अर्ज की या अल्लाह साल पहले किन्नू पता लगना मैं मर जाना ते इस सौदा तेरा सस्ता नहीं कर देना। अल्लाह फरमा महबूबा तू नहीं दुखी हो ना ते असी सौदा इंज कर लेना जेड़ा मरण तो एक महीना पहले तौबा करेगा ना मैं उन्हों भी माफ कर देवांगा। रो के अर्ज की थी सौदा थोड़ा ज्यादा होर नहीं सस्ता कर देंगे और कितने दम मारन की जा नहीं रब के सामने उत्थे मेरे नबी रब की बार गचरजा कर रहे अल्लाह थोड़ा सस्ता होर नहीं कर देंदा। अल्लाह फरमा सोने जेड़ा मरण तो एक हफ्ता पहले तौबा करे उन्हों भी माफी अर्ज की थी अल्लाह थोड़ा जा होर सस्ता नहीं कर देंदा। अल्लाह फरमा सोने जेड़ा मरण तो एक दिन पहले तौबा करे उन्हों भी सारी जिंदगी के गुनामा की माफी। कौलां दे वाली ने अर्ज की थी अल्लाह थोड़ा जा सस्ता होर कर दे। अल्लाह ने परमा कमली वाली आओ जेड़ा मरद एक घड़ी पहले तौबा करेगा ओदी सारी जिंदगी दे गुनाह माफ कर देवांगा। अर्ज की थी अल्लाह थोड़ा जा सस्ता होर कर दे। अल्लाह ने परमा कमली वाले दुखी ना आयो असी करज लेने आओ तेरे गुलाम दा आखरी वेला आ जाए अद्धी रूह निकल जाए अद्धी बाकी रह जाए सोनिया जदू जबान बंद हो जाए जदू अखियां बंद हो जान उस वेले तेरा गुलाम दिल च शर्मिंदा ही हो जाए मैं उदों भी माफ कर देवांगा। मेरे आका ने अर्ज की अल्लाह कुछ भी आ जाने ने जिन्ना कयामत नू बगैर शर्मिंदगी दी आ जाना है उन्हां मिस्कीनां दा की बनेगा। अल्लाह ने परवा कमली वाले दुखी ना आयो असी इंज कर लैने अद्धी रूह निकल जाए अद्धी बाकी रह जाए अखियां ते जबान बंद हो जाए जेड़ा उस वेले दिल च शर्मिंदा हो जाए उन्हों ते मैं माफ कर देवांगा। जेड़ा कयामत नू बगैर शर्मिंदगी दे आ गया सिफारस कर देवी मैं माफ कर देवा।
आखरी हद तक मेरे नबी ने तेरे ते मेरे वास्ते रब नु मनाया। आख्या क़यामत नु जिहड़ा बगैर शर्मिंदगी दे आ गया ना उहदी शफात ते सिफारिश कर देवी। गुजरां वाला दे नौजवानों याद रखियो, वकील होर हुंदा है ते शफी होर हुंदा है। कोई गुनागार वकील करे ना तो अदालत च जाके वकील कहता है जज साहब नो के ए मुअज्जज जज साहब, मैं दलीला देके साबित करना के मेरे मुवक्किल ने ए गुनाह नहीं कीता, लिहाजा इन्हू माफ कीता जाए। इन्हें गुनाह कीता ही नहीं, कीता भी हो ते वकील कहता नहीं कीता, तो होंदा वकील। ते जिहड़ा शफी होवे ना, जिहड़ा शफी होवे ओ कहता जी इन्हें गुनाह कीता है, पर एदे वल ना वेखो, मेरे वल वेखो ते माफ कर दे। वकील कहंदा नहीं कीता माफ करो, कहंदा कीता भी है पर माफ कर दियो। होर सौखा ना कर दे। गर्मियां दी छुट्टियां होन ना स्कूल तो बच्चियां नूं, छुट्टियां होन ते बच्चे सारा दिन गली च खेलदे रहिंदे, उहनां नूं फिकर नहीं होंदी ना स्कूल जावां दी, ना ट्यूशन दी, ना पढ़न दी। ते मगरिब दी अजान होवे ते अंधेरा छा जाए ना, ते बच्चे नूं ख्याल आंदा ओहो अज ते घर गए नहीं, ते अज ते अबू ने बड़ा मारना। ते बच्चे फिर घर नहीं ना जाते, चाचू दे घर चले जाते, ते जाके चाचू नूं कहंदे ने अज अबू बड़े गुस्से च होने, ते जे कदे अज बचाओ ना, कदे अज बचाओ ना, ते चाचू बच्चे नूं थोड़ा जिहा डांट के कहंदा चल आ जा अज मैं तेनूं बचा देना, अगू ना करी ते आ जा मेरे पिछे पिछे आ जा। चाचा अपनी कंड दे पिछे बच्चे नूं करके घर लै जांदा है, ते ओह बाप डंडा पकड़ के बड़े गुस्से च बैठा होवे ना, ते बाप बच्चे नूं वेख के कहंदा इधर आ मैं तेरा इलाज करां, ते चाचू नूं कहंदा तू जरा पिछे हो, यह अज सारा दिन घर नहीं आया, ते यह आवारा गर्दी करता रहा, ते अज वेख मैं दा हाल की करना। ते चाचा कंड पिछे बच्चे नूं करके कहंदा चल अज छड़ दे, अगू ऐ नहीं करदा, मैं समझा दित्ता है, अज नूं माफ कर दे। सादा करके अर्ज करना, बस बिला तशबीह करना, क्यामत नूं इंज ही होना है। जदों असां जाणा ना रब दे सामने हिसाब देन, ते मेरे नबी कंड पिछे करके कहना मैं समझा दिता, अगू नहीं करदे ते अज दे माफी दे, अगू नहीं करदे ते अज दे दे माफी, अज माफी दे दे, अज माफी दे दे। मैं तेरे उम्मत नाल प्यार तू सदके जावां माईया, जे नहीं समझ आई ते होर सौखा कर देवां। उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। ओ यार आजड़ी पे बकरियां चारे, आजड़ी बकरियां चार रहा, ते एक बकरी इजड़ चो विछड़ गई। ते नौजवानों जेड़ी बकरी इजड़ो विछड़ी ओ बग्याड़ा जोगी, ओ बकरी इजड़ चो विछड़ी ना तो दे पीछे बग्याड़ लग गया। सुहेल साहब बग्याड़ लगा ते बकरी डर के दूर चली गई। बकरी ने एक ऊंची जगह तो छलांग लगाई, ते नीचे दलदल सी, ते बकरी दलदल च फस गई। पीछे बग्याड़ ने भी छलांग लगाई, वह भी दलदल च फस गया। बग्याड़ रोवे ते बकरी हसे। बग्याड़ बकरी वाल वेख के कहन लगा डुब के तू भी मर चलिया, ते डुब के मैं भी मर चलिया, दलदले च दोवें फस गया, ते मैं रोना तू क्यों हसनी है। ते बकरी बग्याड़ नूं कहन लगी ओ सूरज वल वेख। बग्याड़ ने सूरज वल वेख्या ते कहन लगा डीगर दा वेला हो गया, शाम होण वाली ते सूरज डुब चलिया, डीगर ते दिन गया मुहम्मद औड़क नूं डुब जाना। कहन लगा बस डीगर दा वेला हो गया, ते थोड़ी देर बाद इन्हें सूरज डुब जाना ते शाम हो जानी, ते हसन वाली इहदे च गल किहड़ी है। बकरी कहन लगी मैं थोड़ी देर बाद शाम हो जानी है, सूरज डुब जाना, मेरे मालक ने बकरियां चार के घर जाना है, उन्हें बाड़े च जाके बकरियां गिननियां ने, बिच मैं नहीं आना, मेरे मालक नु मेरियां फिकरां लग जानियां ने, उन्हें मैनू ढूंढन आ जाना है, ते मालक मैनू कढ के लै जाना है, ते मैं हसनी आ, तेरा की बनेगा, तेरा ते मालक ही कोई नहीं। गुजरां वाला दे रहण वाले पता चल गया, पीछे साईं जुंदे आन पहचान आई जांदे, साईं जुंदे आन ताजदार खत्म मजबूर जिंदाबाद, रहेगा जी उनका, रहेगा जी उनका, जिन्होंने नई यारी लाई भूल गए ने, रहेगा जी उनका, रहेगा जी उनका, भोले भी पट गए ने, रहेगा जी उनका, रहेगा जी उनका, रहेगा जी उनका, परे का को हो जाए जल जाने वाले। हुन बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
تیری ملت دے نوجوان ہوں بولو گے سبحان اللہ بھائی بے مرشدہ تے چپ رہے تے بے مرشد نال تے میں کدے بولیا ہی نہیں نا مرشد والا بولے سبحان اللہ کیوں بھائی سائیں جوندے ہون تے بچان آئے جاندے نے انجی بس قیامت نو رب کعبہ دی قسم میری ملت دے نوجوانو میں ساری تقریر دا نچوڑ جملہ سنا دیواں لوگ کہندے نے قیامت نو نفسا نفسی دا عالم ہونا ہے سارے نو اپنی اپنی پئی ہونی ہے سارے نو اپنی اپنی پئی ہونی ہے پنجابی چ کما سارے نو اپنی اپنی پئی ہونی ہے ایک کوئی حسین دا نانا ہونا جنو ساڈی پئی ہونی ہے انجنا کہلا سارے کہندے نے نفسا نفسی دا عالم ہونا ہے ہر کسی نے کہنا نفسی ہائے میری جان نفسی ہائے میری جان آدم نے بھی کہنا نفسی نو نے بھی کہنا نفسی ابراہیم بھی کہنا نفسی عیسیٰ تے موسیٰ بھی کہنا نفسی ایک کوئی مدینہ دا تاجدار ہونے جنہیں اتھے بھی کہنا امتی تسی تے میں سجدے چکی پڑھنے ہیں سبحان ربی اعلیٰ اسی سجدے چ کہنے سبحان ربی العلیٰ پھر او دے امت نہ پیار تو صدقے جانا جویں سجدے چ بھی کہندا ہے رب حبلی امتی اس سجدے چ بھی میرے تیرے لئی دعاواں مانگے اس نبی دے کرم تو میں صدقے اس سجدے چ بھی میری تیریاں خیراں ہی مانگے میری ملت دے نوجوان نوں کیڑا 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 رنگ دیواں اے نوجوان مینوں کہہ رہے سی کو ختم نبوت دی بھی گل سنایو سبحان اللہ تے میں کہہ رہا تھا پتر تیرے کہن دی لوڑ ہی نہیں میں نہ کراں میرا گزارا ہی نہیں ہوندا اسی کیوں نہ پھر اس نبی دی ختم نبوت تے پہرا دئیے جس رسول نے اپنی امت نال اینا ہی پیار کر چھڑیا اینی رحمت زندہ باد اچا بولو سارے اچا بولو آمین آمین اسی ختم نبوت دا نعرہ لگا رہے ہیں تاجدار ختم نبوت 1956 عیسوی دی تحریک ختم نبوت راول پنڈی دا بازار سنی ماما دے پتر جلوس لے کے جا رہے تھے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت جنوں لگدا زندہ باد او بولے تاجدار ختم نبوت اے نعرے بچے لگاندے جا رہے تھے وقت دا گورنر جنرل محمد خان انہیں حکم دے دیتا کہ جلوس پہ گولی چلا دیو گولی چل گئی نوجوان شہید ہو رہے کچھ گرفتار ہو گئے او جڑے گرفتار ہو کے تھانے گئے نا انہاں وچ سنی ماں دا 10 سال دا بچہ چھوٹا جیا او بچہ تھانے جا کے کہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت میں نبی پاک دی ختم نبوت دی خاطر 2 مہینے جیل چ رہیا جیلر مینوں آ کے کہن لگا سی صاحب تہاڈی آواز بڑی سونی لگدی مینوں میں تقریر سننا تے تسی کدے جیل چ بھی تقریر کرو نا تے سردی بڑی ہے تے میں تہاڈے بیلیاں نوں جننے گھنٹے تسی تقریر کرو گے اونے گھنٹے میں انہاں نوں جیل تو باہر او تحفے چ رکھاں گا کیا بات ہے کیا میں کہ توں بھائی میرے بیلیاں نوں تے علماء تے مشائخ نوں سارے نوں تحفے رکھیا کر آکھے گا میں دن تے رات تقریر ہی کردا رہاں گا میں اوتھے اینیاں تقریراں جیل چ کردا رہیا دن بھی تے رات بھی تے دن رات اوتھے جیل چ آئی آواز ہوندی سی جدر ویکھو تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت او 10 سال دا بچہ تے او تھانے جا کے بھی آکھے تاجدار ختم نبوت تھانے دار نو بڑا غصہ آیا تھانے دار بچے دے قریب آ کے کہن لگا بڑے ختم نبوت دے نعرے لگانا ہے تھانے دار کہن لگا مرغا بن جاؤ بچہ مرغا بن گیا نے کان پکڑ لے تھانے دار کہندا بچیا 10 تینوں کنیاں جتیاں مارا بچہ نارا مار کے کہندا تاج دار ختم نبوت تھانے دار کہن لگا تینوں کنیاں جتیاں مارا بچہ کہن لگا تھانے دارا اونیاں ہی مار لے جنیاں کھے
قیامت نو کھا سکنا اوڑیاں مار لے جنیا قیامت نو کھا سکنا کیا بات कदी मंगिया दुआवां सियारा दे विच कदी रोंदा रिया जाके गारां दे विच पैदा होए ना ते ए लब हिलदे वे के इंज करके फुफो सफिया कहंदी मैं कन लाए ते हजूर दे लब च आवाज पई आवे उम्मती जवान होए ते गारा च जा उम्मती मिराज ते गए ते अल्लाह ने जिन्नी बार पूछा की मांगदे हो आख्या उम्मती ते जदों कबर च रखिया ते मेरे नबी दे चाचा दे बेटे हजरत कुसम बिन अब्बास फरमांदे ने मैं आखरी बंदा जिहड़ा नबी पाक दी कबर चो बाहर निकलिया फरमांदे ने हजूर नूं कबर च रख के जदों मैं बाहर निकलन लगा ना ते निकलदा ख्याल आया आखरी बारी यार दी दीद ना कर लवां फरमांदे ने मैं दोबारा हजूर दी कबर च उतर के हजूर दे चेहरे तो कपड़ा चुकिया नबी पाक दे लब पे हिलदे सन मैं कन ला के सुनिया ते आवाज आई उम्मती नबी ते तेरे नाल प्यार तो सदके वेखो महबूब मेरे तेरे नाल किन्ना के प्यार आवे ते उम्मती ते जावे ते फेर उम्मती इस वास्ते मैं पढ़ना पिया कदी मंगिया दुआवां सियारां दे विच कदी रोंदा रिया जाके गारां दे विच जिंदगी सारी सोना नबी मुस्तफा साड़ी बख्शिश ले रब नू मनाउंदा रहा कदी मगिया दुआवां सी यारां दे विच कदी रोंदा रहा जाके घरां दे विच मेरी मिल्लत दे नौजवानों मैं जिहड़ा जुमला सुनावण लगा मैं तड़प गया पढ़ के पहली बार उलमा फरमाते ने कियामत नु मेरे नबी ने इतनी रहमत करनी है कि शैतान नु भी इंज लगना जिवे अज मैं भी बख्शिया जाना इतनी रहमत करनी है मेरे नबी ने गुलामा ते कि शैतान नु भुलेखा पै जाना खोरे अज मैं भी बख्शिया जावा इतनी रहमत मेरी मिल्लत दे नौजवान मैं केड़ा केड़ा रंग देवा जब आयत पाक उतरी ना वा इमिनकुम इल्ला वारिदुहा कान अला रब्बिका हतमन मक़दीरा इस आयत का मफहूम ऐसी कि कयामत नु सारे नु पुल सिरात गुजरना पवेगा पुल सिरात एक पुल कयामत नु दोज़ख दे ऊपर पुल रखा जाएगा इस तरह ओ वाल नालो बारीक ते तलवार ते ब्लेड नालो भी तेज होवेगा उलमा ने फरमा 500 साल का सफर है पर शारहीन फरमाते ने ओ पोले पुल ते चढ़ना भी पैंदा टुरना भी पैंदा उतरना भी पैंदा 500 साल चढ़दिया लग जाना 500 साल का सफर है 500 साल उतरदिया लग जाना तकरीबन 1500 साल का सफर ओदे 7 मरहले ने नमाजियां दा जड़ा वेले गुजर जावेगा ना तबका हाजियां दा सखियां दा मोमिना दा तहज्जुद गुजारा दा ओ बड़े बड़े सखियत जड़े वेले सारे ओ जड़ा सतवां मरहला होवेगा ना ओ हुकूकुल इबाद दा होवेगा बंदियां दे हक दा उत्थे बड़े बड़े नमाजी फस जाने उत्थे बड़े बड़े हाजी फस जाने उत्थे बड़े बड़े सखी फस जाने क्यों उन्होंने अल्लाह दे हक ते अदा कीते पर बंदियां दे हक च डंडी मारी उत्थे बड़े बड़े फस जाने मेरी मिल्लत दे नौजवानों एक बादशाह थी उहदा नां सी हकम बिन अब्दुर रहमान सालिस
اپنے لشکر دے نال ایک جنگل چ گزریا تے رات نو جنگل چ قیام کیتا۔ اوتھے ایک گائے پہ چردی سی تے اودے لشکر نے گائے ذبح کیتی تے اودے کباب بنا کے کھا گئے۔ دور ایک پنڈ تے اس پنڈ دے وچ ایک بیوہ مائی، ایک گائے اس مائی دی سی، کسے جا کے مائی نو دسیا کہ بادشاہ دا لشکر جنگل وچ آیا، انہاں تیری گائے ذبح کر کے کھا لئی۔ صبح ہوئی نا تے مائی پنڈ تو ٹر پئی تے او جنگل دے رستے دے وچ ایک نہر تے نہر دا پل، مائی پل تے کھڑی ہو گئی۔ جدو بادشاہ گزریا تے مائی نے بادشاہ نو آکھیا ذرا سواری تو اترنا۔ بادشاہ سواری تو اتریا تے مائی کہن لگی میں او سامنے گاؤں دی ایک بیوہ عورت آ، میرے کول ایک ہی گائے سی جدا دودھ پی بیچ کے تے میں گزارا کردی سا، تے تیرے لشکر نے میری گائے ذبح کر کے کھا لئی۔ تے دس بادشاہ حساب اس پل تے دینا ہی کہ اس پل تے دینا ہی؟ بادشاہ دی چیخ نکل گئی، انہیں آخیا مائی حساب اسے پل تے کر لئیے، اتنے نہیں دیتا جانا۔ بادشاہ نے مائی نو 72 گائیاں دے کے تے مائی راضی کر لئی۔ نسیم میرج حال وچ سہیل مہر صاحب دی دعوت آن والے ہو، میں تو اج دے ملا دی اس محفل دی دعوت اے دینا کہ جے کسے بندے نال تہاڈے کوئی حساب کتاب رہندے نے نا تے معافی مانگ کے ایتھے ہی پورے کر جایا جائے، اتھے حساب نہیں جے دیتے جانے، اوکھے ہو جانے۔ دنیا دے پل تے حساب برابر کر کے جائے ہو جائے، پل سے رات تے بڑے مشکل مرحلے آ جائے، اتھے بڑے بڑے نیک کٹ کٹ کے دوزخ چ ڈگ جانے، یاد رکھیو۔ اے آیت پاک جدو آئی نا وا ان منکم الا واردھا کان علی ربک حتما مقضیا، میرے نبی بھی رون لگ پئے۔ سرکار نو خیال آیا یا اللہ میرے غلامہ گناواں دیاں پنڈا چکے کیویں گزرنا ہے، 500 سال دا سفر۔ سرکار نے دن بھی رونا تے رات بھی رونا تے رب حبلی امتی تے رب سلی امتی دیاں دعاواں کر دی۔ آخر میرے نبی نو سکون نہیں آ رہا تے سرکار مدینے چ نکلے تے گلی گلی چ جنگل جنگل تو پہاڑ تے پہاڑ دی غار چ چلے گئے۔ جا کے میرے نبی نے پہاڑ دے وچ سجدے چ سر رکھیا، دن بھی رو رہے تے رات بھی رو رہے۔ ادھر ایک دن گزریا، دو دن گزرے، تین دن گزرے، میرے نبی مدینے چ کدھر نظر ہی نہیں آ رہے۔ وہ صحابہ جڑے ایک گھڑی نبی دی جدائی برداشت نہیں کر دے، ایک گھڑی۔ حضرت ابو ہریرہ ہر ویلے نبی پاک دے کول بیٹھے رہندے سن، ایک دن میرے نبی نے فرمایا ابو ہریرہ روز ملن نہ آیا کر، ایک دن چھوڑ کے پھر آیا کر۔ عرض کیتی جی ٹھیک ہے یا رسول اللہ، اٹھ کے ٹر پے، اج میں میرے سامنے ایسا ستون ہے نا اتھم، ابو ہریرہ ایتھے تک پہنچے تے اس ستون دے اوپر تو کے مڑ واپس آ کے تے رو کے تے عرض کیتی میرے کول نہیں جے رہا جانا، میرے کول نہیں جے رہا جانا یا رسول اللہ۔ او جڑے کملی والے دی انی کہ جدائی برداشت نہیں سن کر دے، تین دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینے نظری نہ آئے تے صحابہ دے دل دی دنیا ہی اجڑ گئی۔ سارے مسجد نبی چ کٹھے ہو کے کوئی اس نکر چ بہ کے روے تے کوئی اس نکر چ بہ کے روے، حضور کتے گئے؟ گرامی قدر حضرات میں چھوڑا نہ کسے دے پیش آوے، او کسے دا یار نہ پردے سے جاوے۔ صحابہ کے باہر دنے بھی رونا تے رات بھی رونا، حضور